दोस्तों आज बात करेंगे पाकिस्तान के एक ऐसे हथियार की जो बाहर तो नज़र नहीं आता लेकिन हमारे बाकी तमाम हथियारों से ज़्यादा ख़तरनाक और ज़्यादा ज़रूरी है। बाकी तमाम तर जंगी लड़ाका तैयारे जो कि पाकिस्तान हासिल कर चुका है और हासिल करने वाला है वो तमाम बेकार हैं अगर हमारे पास ये वाला नेटवर्क मौजूद नहीं होता। एक ऐसा नेटवर्क जो कि मैदान जंग के अंदर यकसर पासा पलट सकता है और बाजीगर साबित हो सकता है। ये नेटवर्क कौन सा है, पाकिस्तान के पास मौजूद है या नहीं है, पाकिस्तान इस हवाले से कितनी सलाहियत रखता है और इसके ऊपर काम किस तरह से किया जा रहा है, आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। भारत को दो अतराफ से फुल फ्लेज वार का खदशा है जिसके अंदर वो अब तैयारी करें, जिसकी वजह से तैयारी करें और एक बुलंदो बाला एयर बेस का कयाम भारत की जानिब से किया जा रहा है। और लद्दाख जो कि एक मुतनाज़ा इलाका है, वहां पर यह बेस क्यों बनाई जा रही है, कितनी बुलंदी के ऊपर बनाई जा रही है और वहां पर कौन से तैयारे अपॉइंट किए जाएंगे, वहां पर रखे जाएंगे, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और आपको ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान और भारत एक बार फिर से आमने सामने आने वाले हैं, इनके माबैन कशीदगी बढ़ सकती है, इनके बॉर्डर्स के ऊपर एक बार फिर से गर्मा गर्मी फायरिंग गोला बारूद जो है वो देखने को मिल सकता है। क्यों देखने को मिल सकता है? क्योंकि फौजी मशकें शुरू होने वाली हैं। ये फौजी मशकें कहां पर होंगी, इसके बाद एक और जंग का खदशा किस तरह से पैदा हो सकता है, आज की वीडियो में इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। लेकिन उससे पहले हमारी आपसे दस्तबस्ता गुजारिश है कि इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को लाजमी दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। दोस्तों पाकिस्तान की तमाम तर अफवाज बहुत ज़्यादा कमाल हैं, लामिसाल हैं और पूरी दुनिया के अंदर उनका जो डंका है वो बचता है। दुनिया की फोर्सेस दीगर जो हैं वो पाकिस्तान की अफवाज से मदद तलब करती हैं, हमसे पूछती हैं कि आप लोग किस तरह से अपने लोगों को, अपने जो फौजी हैं उनको ट्रेन करते हो। ये आप सबको पता है हमारे पास बहुत जदीद हथियार भी मौजूद हैं। JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जिसने पहले अभी रिसेंटली जो बरतानिया है वहां पर झंडे गाड़ दिए हैं, उसके अलावा J-35 हम लेने वाले हैं। लेकिन अगर मैं आपको ये बात कहूं कि ये तमाम तर जंगी लड़ाका तैयारे, तमाम तर जो डिफेंस सिस्टम है, तमाम तर फौजी हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो बेकार हैं अगर हमारे पास एक नेटवर्क मौजूद नहीं है। दोस्तों ये बात कर रहा हूं एक ऐसा नेटवर्क जो कि तमाम तर हमारे हथियारों को आपस में लिंक कर देता है, आपस में इंटीग्रेट करता है, मरबूत एक नेटवर्क कायम कर देता है जिसके बाद ये आपस में कम्युनिकेशन कर सकते हैं। मैं ये एक इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम की स्ट्रेटजी के तौर पर देखा जाता है और पाकिस्तान के पास मौजूदा जो इस तरह का एक नेटवर्क मौजूद है उसको लिंक 17 कहते हैं। इससे पहले लिंक 16 था जो कि हमारे F-16 के अंदर नस्ब है और उसके जरिए ये तमाम तर जो जंगी तैयारे हैं और तमाम तर हमारे एयरक्राफ्ट्स हैं ये आपस में कम्युनिकेशन करते हैं। यहां तक कि अगर हमारी एयरफोर्स ने हमारी नेवी के साथ कम्युनिकेट करना है तो उसके लिए भी एक नेटवर्क चाहिए होता है। मैदान जंग के अंदर इस तरह का एक नेटवर्क होना इंतहाई ज़रूरी है और अगर ये नहीं होता तो आप जो है वो पलक झपकते ही अपने जदीद से जदीद जो तैयारे हैं उनको भी तबाह करवा सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आपके पास स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का कोई तैयारा भी मौजूद है तो वो भी बेकार है अगर आप लोगों के पास ये वाला नेटवर्क नहीं होता। इसकी इंपॉर्टेंस कैसे है वो आपको मैं आगे चल के बताऊंगा, लेकिन उससे पहले समझ लेते हैं कि आखिर ये चीज़ होती क्या है। दोस्तों एक ऐसा नेटवर्क होता है जो कि हमारी तमाम तर अफवाज को आपस में कम्युनिकेट करने की जो सलाहियत है वो दे देता है। पाकिस्तान के पास मौजूदा जो नेटवर्क है वो पाकिस्तान ने खुद तैयार किया है जिसको लिंक 17 कहते हैं। इसके तहत होता क्या है कि हमारी जो C4 ISR है उसको बहुत ज़्यादा बेहतरीन बना देता है ये उसको। और C4 ISR क्या है? ये हमारी कमांड कंट्रोल कम्युनिकेशन कंप्यूटर्स एंड नेटवर्किंग और इंटेलिजेंस सर्वेलेंस एंड रिकनेसेंस होता है। दोस्तों ये एक नेटवर्क तो हमारे पास मौजूद है लेकिन इसके अंदर खामियां मौजूद हैं। खामियां क्या हैं इसके अंदर? ये जब सिग्नल भेजता है अपने ही दोस्त या अपने साथी को तो ये दुश्मन को भी भेज देता है, मतलब हर तरफ सिग्नल भेजता है। अगर आसपास कोई दुश्मन है तो उस तक भी वो सिग्नल चला जाता है। लेकिन मुस्तकबिल किसका है? मुस्तकबिल ऐसी जंगों का है जिसके अंदर स्टेल्थ टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होगी और जब स्टेल्थ टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होगी तो आपका तैयारा छुपा नहीं रह सकता कि अगर आप लोगों के पास ये लिंक 17 है। लिंक 17 जब हर तरफ सिग्नल भेजेगा तो वो सिग्नल दुश्मन तक भी पहुंच जाएंगे। दुश्मन को पता लग जाएगा कि ये स्टेल्थ तैयारा जो है वो यहाँ पर मौजूद है, हमने इसको यहाँ पे हिट करना है, उसके रडार के अंदर वो कैप्चर हो जाएगा। लेकिन पाकिस्तान को अब ज़रूरत किस चीज़ की है? पाकिस्तान को ज़रूरत है एक ऐसे निज़ाम की, एक ऐसे नेटवर्क की जो कि दो मोड्स के ऊपर काम करे, लाउड मोड पर काम करे और एक साइलेंट मोड के ऊपर काम करे। मतलब अगर हमने दुश्मन को अटैक करना है और धड़ल्ले से अटैक करना है
تو وہ تمام تر جو میسیجز ہیں وہ بھیج سکے تب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اسی کے ساتھ اس کے اندر ایک ایسی آپشن بھی موجود ہونی چاہیے جو کہ سائلنٹ موڈ پہ کام کرے. اگر ہم نے خفیہ طور پر رہ کر جو ہے وہ دشمن کو اٹیک کرنا ہے, دشمن کو بھنک بھی نہ لگے اور ہم لوگ اس کی تباہی پھیر دیں, اس کے لیے ہمارے پاس 2 موڈز والا ایک جو نیٹ ورک سسٹم ہے وہ ہونا چاہیے. ایسا نیٹ ورک سسٹم جو کہ اسپیسیفکلی ہمارے ساتھی کو ہی میسج کنوے کرے, وہ باقی تمام تر ارد گرد جو قوتیں موجود ہوں ان تک میسج نہ پہنچائے. مثال کے طور پہ اگر ہمارا J-35 ہے, اس سے میسج جاتا ہے ہمارے دوسرے J-35 کو, تو صرف اس تک جائے. اس کے آگے اگر کوئی دشمن کا طیارہ ہے, تیجاس ہے, مطلب رافیل ہے, اس تک وہ میسج ہرگز مت جائے. ایسے ایک نظام کی اشد پاکستان کو ضرورت ہے. اور ایسا نظام جو ہے وہ کس طرح سے پاکستان کے پاس آئے گا, اس کے لیے ہمیں ایک ٹیکنالوجی کے اوپر کام کرنا ہوگا جس کو سافٹ ویئر ڈیفائنڈ ریڈیو کہتے ہیں, SDRs کے نام سے بھی یہ جانی جاتی ہے. یہ ایسا ریڈیو ہے جس کے تمام کام سافٹ ویئر سے کنٹرول ہوتے ہیں, نہ کہ صرف ہارڈ ویئر سے. اس ریڈیو پر آپ اونچی آواز والا موڈ بھی چلا سکتے ہیں, مطلب کہ لاؤڈ موڈ بھی چلا سکتے ہیں, اور اگلے ہی لمحے جو سائلنٹ موڈ ہے وہ بھی ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں. پاکستان کو اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے, اور پاکستان کے بہت سے ڈپارٹمنٹ جس کے اندر نسٹ ہے, جس کے اندر نیسکوم ہے اور اس طرح کے دیگر جو ہیں وہ اس کے اوپر کام بھی کر رہے ہیں. یہ ہے وہ خطرناک ہتھیار جس کے اوپر پاکستان کو کام کرنے کی ضرورت ہے اور اس کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہ ہمارے پاس نہیں ہوتا تو ہمارے باقی تمام تر ہتھیار جو ہیں وہ تو ناکارہ ہو جائیں گے, دشمن کی نظر میں آ جائیں گے, دشمن ان کو ہٹ کر سکتا ہے, لوک کر سکتا ہے. تو یہ ہے وہ اسٹریٹجی, وہ نیٹ ورک جو کہ پاکستان کو چاہیے, اور پاکستان اس حوالے سے کام بھی کر رہا ہے. دوستو, اسی کے ساتھ بھارت نے مشرقی لداخ میں 13,700 فٹ کی بلندی پر ایک نیا ایئر بیس نیوما کے نام سے بنانا شروع کر دیا ہے, اور جو چین اور پاکستان کے لیے خطرہ بن سکتا ہے. اور یہ تو بنے گا, لیکن اس سے پہلے جو سب سے بڑا خطرہ ہے وہ بھارت کو خود ہے. ان کو 2 اطراف سے فل فلیج وار کا خدشہ ہے. بنگلہ دیش کا خدشہ تو ہے ہی ہے, ترکیہ کا تو ہے ہی ہے, لیکن وہ ڈائریکٹلی براہ راست بھارت کے اوپر اٹیک نہیں کر سکتے. 2 ممالک ایسے ہیں جو کہ بھارت کو اٹیک کر سکتے ہیں, اور ان کے ساتھ بھارت بارڈر شیئر بھی کرتا ہے, چائنا اور پاکستان. ان دونوں کے پاس اتنی ایبلٹی موجود ہے, کیپیبلٹی موجود ہے. بنگلہ دیش جو ہے اس کو اتنا امپاور کیا جا رہا ہے, لیکن ابھی تک وہ اٹیک بھارت کو یوں نہیں کر سکتا ہے. دوستو, نیوما ایئر بیس پر رافیل, سخوئی 30 اور جو تیجاس ہیں, ان جیسے جنگی جہازوں کو تعینات کیا جائے گا. یہ لوگ وہاں پر رہیں گے اور حفاظت کریں گے. مقصد یہ ہے کہ اگر جو چائنا ہے وہاں سے انٹروین کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو وہاں سے اپر ہینڈ سے جو ہے وہ اٹیک کیا جا سکے. مطلب آپ اوپر ہوتے ہیں, بلندی پر ہوتے ہیں, تو آپ کے پاس یہ ایج ہوتا ہے کہ نیچے والے کو آپ بآسانی ہٹ کر سکتے ہیں. دوستو, نیچے سردیوں میں درجہ حرارت جو ہے وہ -40 ڈگری تک گر جاتا ہے, اس لیے خاص قسم کا انفراسٹرکچر یہاں پر بنایا جا رہا ہے, اور بھارت جو ہے وہ اپنی سرحدیں محفوظ کر رہا ہے, کیونکہ اس کو خدشہ ہے کہ کسی بھی وقت چائنا ہمیں اٹیک کر سکتا ہے. چائنا نے ایک واٹر بم تو پہلے ہی ان کے اوپر پھوڑ دیا ہے اور بہت سے محاذ کھول رکھے ہیں, لیکن اب یہاں پر بھی یہ تیاری کر رہے ہیں کہ ہمیں یہاں سے جو ہٹ ہے وہ نہ کیا جا سکے. دوستو, اسی کے ساتھ ایک اور خبر سامنے آئی ہے کہ بھارتی فضائیہ 23 سے 25 جولائی کے دوران بھارت پاکستان سرحد کے ساتھ راجستھان میں ایک بڑی فوجی مشق کرنے جا رہا ہے. سرکاری ذرائع کے مطابق یہ مشق بارمر اور جودھ پور سمیت اہم علاقوں میں کی جائے گی. یہ مشق بھارتی فضائیہ کی معمولی جو ہے اس کے معمول کی آپریشنل تیاریوں کا حصہ ہے, لیکن مغربی سرحد پر بڑھتی ہوئی کشیدگی کے تناظر میں اس کی اہمیت مزید جو ہے وہ بڑھ چکی ہے. دوستو, یہ وہی راجستھان ہے جہاں پر ان کے ریسنٹلی طیارے گرے تھے. جگوار طیارے 12 دفعہ جو ہے وہاں پہ گرا چکے ہیں, مزید طیارے گرا چکے ہیں. ابھی بھی فوجی مشقیں کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ہم لوگ اپنے پائلٹس کو اس قابل بنا لیں کہ وہ اپنے طیارے خود ہی نہ گراتے پھرے, دشمن کے سامنے آئیں تو وہ پلک جھپکتے ہی اپنا اربوں ڈالرز کا جو نقصان ہے وہ نہ کروا لیں. اسی لیے یہ پاکستان کے بارڈرز کے قریب جو ہے وہ فوجی مشقیں کرنے جا رہے ہیں, جس کے بعد ہو سکتا ہے پاکستان بھی اس کے جواب میں کوئی فوجی مشق کرے. مقصد اس کا یہ ہوتا ہے کہ پاور شو, مطلب پاور دکھا دی جائے دشمن کو کہ ہم لوگ اس صلاحیت کے حامل ہیں, آپ لوگ کتنے پانی میں ہیں وہ دکھا دو. تو اس کے جواب میں ہو سکتا ہے پاکستان بھی کوئی اس طرح کی فوجی مشق کرے اور دشمن کو جواب دیا جائے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان اومیس منیر کو دیجیے اجازت, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کسی نئی معلومات کے ساتھ. شکریہ, اللہ حافظ.